बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और हंसते मुस्कुराते होंगे। अपने यूट्यूब चैनल स्टार सेंटर का मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं कद्दू की सब्ज़ी, कद्दू चिकन, जिसको लौकी भी कहा जाता है और इंग्लिश में पम्पकिन भी कहा जाता है। आप एक बार मेरी इस रेसिपी के ज़रिए कद्दू की सब्ज़ी बनाएंगे तो आप यकीन करें हर कोई आपसे रेसिपी ज़रूर पूछेगा। बच्चे जो है वो सब्जियां नहीं खाते, बट अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करते हुए सब्ज़ी बनाएंगे कद्दू की सब्ज़ी तो सब उंगलियां चाट जाएंगे और ज़रूर सबको पसंद आएगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले वही एक बात, अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो मैंने यहाँ पर 1 kg जो है वो कद्दू लिया है। इसको हम पील ऑफ करके क्यूब्स में कटिंग कर लेंगे। आप चाहें तो इसको मोटा मोटा भी कटिंग कर सकते हैं। इसको अच्छी तरह से हम वॉश करके किसी प्रेशर कुकर में या किसी पतीले में डाल के हम तकरीबन 3 गिलास इसमें पानी ऐड कर देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे हम जो है 10 मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे। दूसरी साइड पे हम एक पतीले में मैंने 3 मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और एक मैंने लहसुन का जो वो होता है वो लिया है, एक लहसुन लिया मैंने। हम इसको छील के साबुत ही डाल देंगे और इसमें तकरीबन साल्ट एज टेस्ट हम डाल के इसको 10 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे रख देंगे। 10 मिनट के बाद आप देखें जो लहसुन है और जो प्याज है वो सॉफ्ट हो चुका है। हम लहसुन को चेक करेंगे, अगर कि लहसुन जो है वो टूट रहा है, यानी वो कटिंग हो रहा है ऐसे ही स्पून की मदद से, तो ठीक है। अगर नहीं तो हम इसको 2 से 4 मिनट के लिए और स्लो फ्लेम पे रख देंगे। तो अब हम दूसरी साइड पे देखते हैं, जो हमने कद्दू रखा हुआ था पानी में, तकरीबन 10 से 15 मिनट के बाद आप देखें सॉफ्ट हो चुका है। इसका हम पानी जो है वो अलग से निकाल लेंगे। हम इसको वेस्ट नहीं करेंगे, इसके पानी को हम इसको यूज़ करेंगे। ये देखिए हमने पानी निकाल लिया है। अब हम ये कोई भी घोटना जो होता है उसकी मदद से या आप इसको ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड भी कर सकते हैं। ब्लेंडर में डालने से ये बहुत स्मूथ सी एक पेस्ट बन जाती है। आप चाहें तो ब्लेंड भी कर सकते हैं। इस तरह से घोटने की मदद से जो है इसको हम अच्छी तरह से पीस लेंगे। ये देखें, क्योंकि हमने इसको बॉईल कर लिया तो ये सॉफ्ट हो चुका है, तो ये बड़े इजीली जो है वो एक स्मूथ सा टेक्सचर इसका आ जाएगा। ये देखें, इस तरह से हमने जो कद्दू है उसको हमने पीस लिया है। ये देखिए हमने प्लेट में निकाल लिया है। आप इस रेसिपी को फॉलो करते हुए सब्ज़ी बनाएंगे तो यकीनन किसी को यकीन नहीं आएगा कि ये कद्दू की सब्ज़ी है। अब देखें 4 से 5 मिनट मज़ीद हमने अनियन को जो है वो सॉफ्ट कर लिया है। अब देखें लहसुन जो है वो इजीली जो है वो चॉप हो रहा है। लहसुन को स्टार्ट में डालने का ये मकसद है कि बाज़ लोग कहते हैं कि लहसुन की स्मेल आती है खाने में से, तो इस तरह अगर हम पहले ऐड कर देंगे तो लहसुन की स्मेल नहीं आएगी। तकरीबन मेरे पास हाफ़ kg के करीब चिकन था, वो मैंने इसमें अब ऐड किया है। कुछ लोग चिकन को अलग से फ्राई कर लेते हैं, तो आपको अलग से फ्राई भी नहीं करना पड़ेगा। इसी तरह से देखिए हम इसको 2 से 3 मिनट इसको कुक करेंगे। 2 से 3 मिनट कुक करने के बाद आप देखिए चिकन जो है कितने अच्छे से फ्राई हो गया है और वो रेडिश सा जो हो जाता है वो भी नहीं हुआ। तो 2 से 3 मिनट और इसको मज़ीद भूनेंगे। अब यहाँ पर हमने तकरीबन 3 से 4 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, उनको पील ऑफ करके जो क्यूब्स में कटिंग कर लिया है। देखें 3 से 4 मैंने जो है वो हरी मिर्चें ली हैं और लहसुन हमने पहले ऐड कर लिया, इसलिए हम सिर्फ अदरक लेंगे। अदरक को मैंने ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है। अब यहाँ पर हम टमाटर ऐड करेंगे, हरी मिर्चें और अदरक ऐड करके इसको 2 से 3 मिनट कुक करेंगे और फिर हम इसको कवर करके 2 से 3 मिनट रख देंगे।
2 سے 3 منٹ کے بعد دیکھیں جو ٹماٹر ہیں وہ سافٹ ہو چکے ہیں، آلموسٹ ڈیزولو بھی ہو چکے ہیں، اچھے سے مکس ہو گئے ہیں، اور دیکھیں اس کا ٹیکسچر کتنا اچھا آ رہا ہے۔ ہم اس کو تھوڑی دیر اور بھونیں گے اور پھر ہم اس میں اسپائسیز ایڈ کریں گے۔ آپ اپنی مرضی سے اسپائسیز ایڈ کر سکتے ہیں، جو بھی مسالے ڈالنا چاہیں، بٹ میں اس کو کیجولی گھر میں عام کھانے والا کھانا بنا رہی ہوں، سبزی بنا رہے ہیں، تو ہم زیادہ اسپائسیز ایڈ نہیں کریں گے۔ نمک ہم نے پہلے ڈال لیا تھا، تو 1 چمچ ہم نے اس میں لال مرچ ایڈ کی ہے، اور تقریباً 1/4 ٹی اسپون جو ہے وہ ہم نے ہلدی ایڈ کی ہے بس۔ اور اب ہم اس کو اچھے سے مکس کر کے اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے۔ اب ہم اس کو اچھے سے بھون لیں گے، جیسے نارمل ہم سبزی کا تڑکا بناتے ہیں اسی طرح سے، کچھ بھی اس میں ایڈ نہیں کرنا۔ آپ چاہیں تو ٹماٹر، ہری مرچ اور ادرک وغیرہ جو ہے وہ آپ بلینڈر میں ڈال کر بلینڈ کر کے بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جیسے مسالہ ہم بھونتے ہیں بالکل ہم نے سیم اسی طرح سے مسالہ بھون لینا ہے۔ جب مسالہ بھون جاتا ہے تو اس کی یہی نشانی ہوتی ہے کہ وہ گھی چھوڑ دیتا ہے۔ تو یہ دیکھیں کتنے اچھے سے مسالہ جو ہے وہ بھن گیا ہے۔ اب ہم اس میں جو ہے وہ کدو جو ہم نے بوائل کر کے اس کو میش کر کے رکھا ہوا تھا، تو ہم وہ اس میں ایڈ کر دیں گے۔ اس کو اچھے سے مکس کریں گے۔ اس کو یہاں پہ مکس کر کے جو ہم نے کدو کو جب بوائل کیا تھا اس میں جو پانی بچ گیا تھا ہم نے الگ سے رکھ لیا تھا، وہ بھی ہم یہاں پہ اسٹیج پہ اس کے ساتھ ہی اس میں ایڈ کر دیں گے۔ ہم نے کوئی ایکسٹرا اسپائسیز ایڈ نہیں کی ابھی، ہم اس میں 1-2 اسپائسیز ایڈ کریں گے جو کہ بالکل لاسٹ میں ایڈ کریں گے۔ تقریباً 1 گلاس کے قریب پانی تھا، وہ ہم نے اس میں ایڈ کر دیا۔ تو پانی کو ہم اچھی طرح سے خشک کر لیں گے۔ اور یہ دیکھیں کدو کی سبزی کے وہ جو چنکس ہوتے ہیں وہ نہیں نظر آ رہے، جس کی وجہ سے بچے جو ہیں وہ کھاتے نہیں ہیں۔ تو اب یہاں پہ لاسٹ میں میں نے اس میں 1 ٹی اسپون جو ہے وہ بلیک پیپر ایڈ کیا ہے، 1 ٹی اسپون آل اسپائسز گرم مسالہ ایڈ کیا ہے۔ یہ بالکل لاسٹ میں نے 1 سے 2 مرتبہ اس کو ڈال کے ہلانا ہے، اور جسٹ فلیم میں نے جو ہے وہ آف کر دینی ہے۔ یہ دیکھیں اگر آپ چاہیں تو مزید اس کو کدو کو بوائل کرنے کے بعد آپ اس کو بلینڈ کر سکتے ہیں، پھر اور زیادہ جو ہے وہ پیسٹ فارم میں آ جائے گا۔ یہ بہت مزے کی ریسیپی بنتی ہے، آپ اس کو ضرور ٹرائی کریے گا۔ آپ بچوں کو کسی کو بھی نہ بتائیے گا کہ آپ کدو کی سبزی بنا رہے ہیں، اور آپ پھر اس کو ٹرائی کریے گا اور سب کو کھلائیے گا، اور کوئی بھی یقین نہیں کرے گا کہ واقعی کدو کی سبزی ہے۔ آپ اس کو ضرور بنا کر ایک مرتبہ اس ریسیپی کے ذریعے ٹرائی کریے گا، اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو کیسی لگی۔ اور ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کریں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کا جو ہے اپڈیٹ آپ کو مل سکے، اور آپ نیو ریسیپیز کو ضرور دیکھ سکیں اور ٹرائی کر سکیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔